अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करना सारे खैरियत ना होणगे। खुश रहो, आबाद रहो, अल्लाह ताला सब नूं अपने हिफ्ज़ो अमान च रखे। तो जिहड़ी ये वीडियो तुहाडे नाल मैं शेयर कर रहा, ये वीडियो साढ़े इलाके के अंदर इस तरह पहला मामला ये होया है कि किसी सहाबी का उर्से पाक मनाया गया, और ख़ास तौर पे वैसे तो महफिल होंदियां ने, इस तरह रैली मनाई गई, यानी कि रैली निकाली गई, और ख़ास तौर पे हज़रत अमीर माविया रदी अल्लाह तआला अन्हु दे आप दी इज़्ज़त नमूज़ के हवाले दे नाल, ते जिथे राफजियत दी बो सी उत्थे सहाबियत दी खुशबू इन्हां दोस्तां दी खसूसी काबश है। और सब तो बड़े मुबारकबाद दे मुस्तहिक ने जिन्हां दी बड़ी काबश हुई हज़रत अल्लामा मौलाना शौकत अली कादरी रिजवी अतारी साहब कि जिन्हां दी काबश हुई, उन्होंने मुख्तलिफ उलमाए कराम दे नाल राबता कीता, नौजवानों नूं दी दिलों के अंदर ये गल बिठाई। और साढ़े दोस्त जोड़े नज़र आ रहे हैं, बहुत प्यारे भाई ने मोहम्मद अदील रिजवी साहब, ये भी कोट अशरफ बस्ती के अंदर रहंदे ने, और इन्हां दी खसूसी काबश और खसूसी मुहब्बत है, और ये तहरीक के नाल भी बड़ा मुहब्बत रखते हैं। तहरीक लब्बैक वाले ने बड़ा कमाल काम किया है कि उन्होंने जुलूस हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला दा इनकाद किया, इंतज़ाम किया। तो अल्लाह ताला इन्हां दी मुहब्बतां नूं सलामत रखे। और बड़ी खुशी वाली गल है, यकीन करो कि इस दौर के अंदर हक चार यार का नारा लाना, हर सहाबी नबी जंती ये नारा जिहड़ा है वो बाबा जी पीर इलियास अतार कादरी हाफिजुल्लाह ताला उन्होंने नारा दिता, हर सहाबी नबी जंती जंती का, और सहाबा दे उर्सो महफलों का एक जज्बा जिहड़ा बेदार किया। और उस तो इलावा सहाबा दे नाल मुहब्बत का जिहड़ा ललकार ते जिन्होंने गुस्ताखों जो दिता, उन्होंने हजूर किबला बाबा जी अमीरुल मुजाहिदीन मुहाफ़िज़ ख़त्म नबूवत मजदद दौरा हज़रत अल्लामा मौलाना खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह तआला आखदे ने। तो ये दोस्तों की बड़ी मुहब्बत है। और जोड़े नौजवान तुहानूं ज़्यादा इस रैली के अंदर नौजवान नज़र आ रहे हैं, और ये सारी कावश और ये सारी जिहड़ी हिम्मत है यह तहरीक दे बेलियां नूं जिहड़ी इन्हां दुआवां, और सब तो ज़्यादा जिहड़े मुबारकबाद के मुस्तहिक ने वो हज़रत अल्लामा मौलाना शौकत अली कादरी अतारी रिजवी साहब ने। और दोस्तों मज़ीद इहो जी वीडियो वेखण वास्ते साडे चैनल नूं सबसक्राइब करो, साडा साथ दिओ कि इंशाल्लाह ऐसे ही मज़ीद तुहाडे कोल वीडियो लैके आ सकीए। और दूसरी गल ये कि इंशाल्लाह रमज़ान ट्रांसमिशन भी होएगी, जिन्हां दे विच जो भी रमज़ान ट्रांसमिशन का हिस्सा बनेगा असीं फ्री ऑफ कास्ट जनाब उन्हां दी ट्रांसमिशनां करांगे इंशाल्लाह। कोई ऐसी मसला नहीं, कवरेज करांगे। अगर तुहानूं कोई अपने किसी भी महफल दी, मिलाद दी, जलसे दी, जुलूस दी कवरेज जरूरत है, वो भी फीस बिल्ला होएगी, तो एडिटिंग वगैरह सारा असीं इंशाल्लाह करके देंगे। तो सारे दोस्तों बाप मुहब्बत का इजहार करो, इन्हां दोस्तों वास्ते दुआ करो, अल्लाह ताला इन्हां दी मुहब्बत नूं सलामत रखे, अल्लाह ताला इन्हां दे जज्बे नूं सलामत रखे। नाज़रीन वेखदे रहो TTN पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول کاتب وحی، ان کا عرس مبارک ہے، اور آج اسی سلسلہ میں آج ہم نے یہ ایک جلوس کا اور ان کی یاد میں ایک ریلی کا اہتمام کیا، اور الحمدللہ جس طریقے سے ہم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مانتے ہیں، جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جیسے حضرت عثمان غنی، اور جیسے ہم مولا کائنات کو، مولا علی شیر خدا کو مانتے ہیں، ایسے ہی الحمدللہ ہم کاتب وحی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی مانتے ہیں، اور الحمدللہ ہمارا اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ ہر صحابی نبی جنتی جنتی، اور ایک میرے پیر و مرشد بابا جی کراچی والے نے سٹ ماری اور کہا کہ ہر صحابی نبی جنتی جنتی، اور ایک اور الحمدللہ ہمارا عقیدہ بابا جی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ہمارا ہمارا عقیدہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے جیسا، اور ہمارا عقیدہ پیر میرے صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسا عقیدہ ہے، اور الحمدللہ ہم ہر وقت یہی دعا کرتے ہیں کہ یا باری تعالیٰ اسی عقیدے پر ہمیں موت عطا فرما، اور آج کہتے ہیں جی تم خلفاء راشدین میں سے کسی کا عرس نہیں مناتے، اور تم کسی اور صحابی کا عرس نہیں مناتے، اور تم صرف اور صرف امیر معاویہ کا عرس مناتے ہو، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تمہارا سراسر الزام ہے، یہ سراسر غلط بات۔ ہم الحمدللہ تمام صحابہ کرام کی یاد میں محافل بھی کرتے ہیں، عرس بھی مناتے ہیں، اور باقی رہی بات یہ کہ تمہارا بھی الزام ہے تو اس کا بھی ہم جواب دیتے ہیں۔ ہم اس لیے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں یہ عرس کا اہتمام کرتے ہیں، ریلی کا اہتمام کرتے ہیں، تاکہ تم جیسے کتنے کو جواب تو دینا ہے، اور جب تک یہ کتنے اپنے زبان بند نہیں کریں گے تب تک یہ جو اشکال صحابہ، اشکال اہل بیت، اشکال رسول، تب تک تم کو جواب دیتے رہیں گے۔ اور اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ ہم صحابی رسول کی نسبت سے ہم ہر صحابی کو سلام پیش کرتے ہیں، اور ہم ہر صحابی کو مانتے ہیں، اور ہمارا عقیدہ ہے کہ ہر صحابی جنتی ہے، اور ان کی جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ خود رب کائنات نے قرآن پاک میں بیان فرمایا، اور جب ہمارا عقیدہ ہی قرآن سے ثابت ہے، ہمارا عقیدہ وہ ہے جو صحابہ نے دیا، جو تابعین نے دیا، اور وہی عقیدہ ہمارے بزرگوں والا جو ہم تک پہنچا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے ہم اسی عقیدے پر قائم ہیں، اور تم اس لائن سے اتر گئے، اس لائن سے سائر پہ ہو گئے، جس کی وجہ سے تم پر لعنتیں برس رہی ہے، اور آج بھی الحمدللہ عاشقان صحابہ کے چہرے پر نور ہے، اور پروقار عزت کے ساتھ اپنی زندگی صحابہ کے نام جی رہے ہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آج بعد نماز عشاء ہماری جامعہ مسجد روحانی مدینہ کوٹ اشرف میں ایک عظیم شان میں